पाकिस्तान में 3 बड़ी सियासी ताकतें हैं। हमें कितने शहादतें चाहिए कि हम कहेंगे कि बहुत बड़ा नंबर है। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज मिलिट्री जो हैं, उन्होंने इमरान खान को क्या पैगाम भिजवाया। हैरान कुन किस्म की मीटिंग्स जो इस वक्त इस्लामाबाद में हो रही हैं, उनकी क्या सिग्निफिकेंस है। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोईद पीरजादा इन वाशिंगटन, यूनाइटेड स्टेट्स। आज 6 दिसंबर 2024 है, जुमे का दिन है, और इस वक्त मेरे पास पाकिस्तान के हवाले से बड़े इंटरेस्टिंग अहम किस्म के अपडेट्स हैं। मैं आपको बता सकता हूँ कि गुज़श्ता 24 घंटों में पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को और पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के फाउंडर जनाब इमरान खान को अडयाला जेल में पाकिस्तान के जनरल साहिबान की तरफ से बुनियादी तौर पे पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज मिलिट्री की तरफ से एक बड़ा अहम पैगाम उन्हें कन्वे किया गया। इस पैगाम की सिग्निफिकेंस क्या है, इसे कैसे कन्वे किया गया है, इसकी कॉन्टेक्चुअलाइजेशन क्या है, इस पे मैं एक एनालिसिस, इसकी तफसीलात आपके सामने शेयर कर सकता हूँ। लेकिन इसको आपको मिला के देखना पड़ेगा कि गुज़श्ता 24 घंटे में जो पाकिस्तान के फॉर्मेशन कमांडर्स हैं 100 से ज़्यादा, उनकी जो मीटिंग हुई है GHQ के अंदर, उस पर ISPR का जो एलामिया जारी हुआ है, उसकी क्या अहमियत है, उसमें से क्या हमें समझ आता है। और साथ ही आप ये भी देखें कि जो बिलावल जरदारी साहब जो हैं, उनकी बहुत सी इंटरेस्टिंग हैरान कुन किस्म की मीटिंग्स जो इस वक्त इस्लामाबाद में हो रही हैं, उनकी क्या सिग्निफिकेंस है। साथ ही आप देखते हैं कि फॉर्मेशन कमांडर्स की जहां एलामिया और ISPR की स्टेटमेंट आप देखते हैं, उसके हवाले से प्रेस स्टेटमेंट, उसके साथ ही जहन में ये भी रखिए कि गुज़श्ता 24 घंटों में पाकिस्तान की जो स्टेट मिनिस्टर हैं फॉर इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग जनाब शहज़ा फातिमा ख्वाजा साहिबा, उन्होंने और उनके साथ PTA के जो चेयरमैन है मेजर जनरल रिटायर्ड हफीज़ुर रहमान साहब जो हैं, उन्होंने पाकिस्तान की सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी जो है इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग की, उसको पीका के अमेंडमेंट कानून के हवाले से कि पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक क्राइम एक्ट 2016 में जो नई तरमीम की जा रही है, बुनियादी तौर पे मेरी आवाज़ को आप तक पहुंचने से रोकने के लिए, आपको मुजरिम बनाने के लिए, मुझे मुजरिम बनाने के लिए, मुजरिम तो खैर पहले बना चुके हैं लेकिन मुजरिम में भी उसकी कैटेगरी में इजाफा करते चले जा रहे हैं, तो उसके हवाले से जो नई ये कानून में तरमीम लाना चाहते हैं, उसके हवाले से वहाँ पर ब्रीफिंग दी गई है। इन सारी डेवलपमेंट्स के ऊपर हम बात कर सकते हैं। साथ ही मैं आपको रिमाइंड करवाऊंगा, चूँकि शहज़ा फातिमा साहिबा की एफर्ट्स का और जनरल साहब की जो कार्रवाइयाँ हैं उसका जिक्र हो ही गया है, तो मैं आपको रिमाइंड करवाऊंगा कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को ज्वाइन नहीं किया, इसे ज्वाइन करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको इसकी नोटिफिकेशन मिल सके। मुझे याद नहीं रहा आपको बताना कि 2-3 दिन पहले मैं इसके डैशबोर्ड पे देख रहा था, तो डैशबोर्ड जो है यूट्यूब का शो करता है कि सिर्फ इसके 31% सब्सक्राइबर ऐसे हैं जिन्होंने इसके सारे नोटिफिकेशंस जो हैं वो खोले हुए हैं। इसका मतलब है कि आप में से बहुत से लोगों को शायद नहीं पता कि आपने इसके नोटिफिकेशन जो है वो नहीं खोले हुए। इसके अलावा जो एक इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट है वो आज़ाद कश्मीर के अंदर तकरीबन नियर टोटल ऑलमोस्ट मुकम्मल वहाँ पर एक शटर डाउन स्ट्राइक हुई है उस प्रेसिडेंशियल ऑर्डिनेंस के खिलाफ, जो बेसिकली एक असेंबली जो आपको बताता है कि पीसफुल असेंबली का क्या तरीका है। जिस किस्म का ऑर्डिनेंस पाकिस्तान में भी निकाला गया चंद हफ्ते पहले, वैसा ही आज़ाद कश्मीर में निकाला गया था। पाकिस्तान में तो उसको तस्लीम कर लिया गया है, लेकिन आज़ाद कश्मीर में उन्होंने हुकूमत का भुरकस निकाल दिया है, जिससे वहाँ के मूड का भी आपको अंदाज़ा होता है। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा के जो गवर्नर हैं जनाब फैसल करीम कुंडी साहब, उन्होंने एक मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस बुलाई हुई थी 5 दिसंबर को, उसका भी एक एलामिया और रेजोल्यूशन जारी कर दिया गया है। ये और बात है कि वहाँ की जो उसमें 16 जमातें शामिल हुई हैं, लेकिन जो सबसे पॉपुलर, सबसे बड़ी हुक्मरान जमात है खैबर पख्तूनख्वा की, उसने इस मल्टी पार्टी कॉन्फ्रेंस का बाइकआउट किया। अब ये सारी डेवलपमेंट्स हैं, इससे नथी और भी बहुत सी डेवलपमेंट्स हैं, इन पे एक एक करके मैं आपके सामने कमेंट जो है रखता हूँ। उससे पहले बात शुरू करते हैं कि पाकिस्तान के जनरल साहिबान ने बुनियादी तौर पर पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज मिलिट्री जो है, उन्होंने इमरान खान को क्या पैगाम भिजवाया। इसके बहुत से नुक्ते और नुकात जो हैं वो मैंने अपने सामने लिख के रखे हुए हैं। ये मैसेज जो है वो 5 दिसंबर को उस वक्त इमरान खान को कन्वे किया गया जब इमरान खान साहब के साथ बहुत ही गैर मुतवक्को तौर पे बहुत ज़्यादा मुलाकातें हुई, उनकी बड़ी विजिबिलिटी थी, जहाँ बहुत से तहरीक इंसाफ के वर्कर्स जो 9 मई के केसेस में अदालत के सामने हाजिर हुए, वहाँ पर इमरान खान के सामने उनको वेव करने का भी मौका मिला। लेकिन इसी दिन में बताया जाता है कि उनकी फवाद चौधरी साहब के साथ, जिसका मैंने पिछले व्लॉग में भी जिक्र किया था, फवाद चौधरी साहब के साथ भी उनकी मुलाकात हुई। और जो चीज़ मैंने इन राइटिंग नहीं देखी लेकिन मुझे ज़ुबानी पता चला है कि शाह महमूद कुरैशी साहब को भी लाहौर से लाया गया और शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ भी इमरान खान की मुलाकात हुई। इसी 24 घंटे के दौरानिए में उनकी मुलाकात उमर अयूब साहब से भी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मज़ीद 4 लोगों के साथ उनकी मुलाकात हुई। इन मुलाकातों के अंदर
اب ظاہر ہے کہ یہ ملاقاتوں میں کوئی ریٹن اس کا اسکرپٹ تو ہمارے پاس نہیں ہے، لیکن جو ہمیں زبانی پتہ چلا ہے کہ ان ملاقاتوں میں عمران خان کو پاکستان کی، جس کو اسٹیبلشمنٹ کہا جاتا ہے، جسے میں جنرل عاصم منیر ان کے ساتھی کہتا ہوں، ان کی طرف سے عمران خان کو یہ میسج دیا گیا ہے کہ آپ یہ جو بار بار آپ کا لامتناہی پروٹیسٹ و احتجاج کا سلسلہ ہے، اسے آپ ختم کریں، آپ ذرا آرام سے نیچے بیٹھیں، بیکاز اس سے ہم کوئی بھی چیز آپ کی نہیں مانیں گے، اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکل سکے گا۔ آپ اس پروسیس کو روکیں، اور آپ نے یہ جو نئی کال دینی شروع کر دی ہے کہ آپ کے ذہن میں ہے سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ کی، اور آپ جو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی ریمیٹنسز جو ہیں، جو ایکسپیٹ ریمیٹنسز ہیں، وہ روکی جا سکتی ہیں، یہ چیز آپ ڈیمانڈ دینا بند کر دیں۔ آپ کے ساتھ نیگوسیشن ہو سکتی ہے، آپ کی رہائی ہو سکتی ہے، اس میں 5-6 مہینے لگ سکتے ہیں، لیکن آپ کو خاموش ہو کر بیٹھنے کی ضرورت ہے۔ اب اس کا کانٹیکسٹ کیا ہے؟ اس کا کانٹیکسٹ یہ ہے کہ اسی گزشتہ 24-36 گھنٹوں میں عمران خان صاحب نے جو ایک اپیل دی ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ 13 دسمبر، میرا خیال ہے 12 نہیں تو 13 دسمبر کو پشاور میں ایک بہت بڑا کانگریگیشن ہوگا، شہدائے اسلام آباد، مارٹرز آف اسلام آباد، جو اسلام آباد میں 26 نومبر 2024 کو قتل عام ہوا، معصوم شہریوں کا، سول پرو ڈیموکریسی پرو الیکشن ڈیمونسٹریٹرز کا، ان کے قتل کی یاد میں، ان کی شہادت کی یاد میں، ان کی شہادت کی یاد میں، ان کی قربانی کی یاد میں انہیں خراج تحسین پیش کرنے کے لیے بہت بڑا کانگریگیشن ہوگا، اور اس کانگریگیشن میں نہ صرف پشاور اور خیبر پختونخوا سے لوگ آئیں گے، بلکہ توقع ہے کہ شاید پنجاب سے بھی بہت سے لوگ جو ہیں وہاں پہ پہنچیں۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے ایک دوسری ڈیمانڈ بھی رکھی ہے، اس میں انہوں نے 2 ڈیمانڈز بیسکلی رکھی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایک جوڈیشل کمیشن ہونا چاہیے جو 9 مئی اور 26 نومبر کے جو واقعات یا حادثات ہیں، جو ٹریجڈیز ہیں، ان کے اوپر ایک جوڈیشل کمیشن انویسٹیگیٹ کر کے متعین کرے کہ کیا ہوا، حقائق کی تہ تک پہنچے۔ آپ کو یاد ہے کہ 9 مئی کے حوالے سے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے سپریم کورٹ کا، یہ عمران خان کی ڈیمانڈ تو وہ درجنوں دفعہ دہرا چکے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ساری ایویڈنس کو دیکھا جائے۔ یہاں بھی عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ 26 نومبر کی جو CCTV فوٹیج ہے، جو ایویڈنسز ہیں، ساری ان چیزوں کو ریکارڈ کیا جائے۔ دوسری بھی ان کی ایک ڈیمانڈ ہے کہ جو پولیٹیکل پرزنرز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، جو انڈر ٹرائل ہیں، جن کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں ہوا، ان کی فوری طور پہ رہائی ہونی چاہیے۔ اور اس سلسلے میں پاکستان کے جنرل صاحبان سے، ان اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کے لیے انہوں نے ایک ہائی پاورڈ کمیٹی بھی تشکیل دی ہے، جس کا میں نے پچھلے ویلاگ میں ذکر کیا تھا۔ یہ کمیٹی ہے از بینگ ہیڈڈ بائی عمر ایوب، اور اس کے ساتھ ہیں جنرل سیکرٹری سلمان اکرم ڈارا صاحب۔ اسی کمیٹی کے اندر خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر جناب علی امین گھنڈاپور صاحب ہیں، ان کے ساتھ حامد رضا صاحب ہیں، اور اس میں اسد کیسر ہیں۔ اور کہتے ہیں کہ اسد کیسر صاحب نے اس کمیٹی کی تشکیل میں انہوں نے ایک امپورٹنٹ رول پلے کیا، انہوں نے اس آئیڈیا کو ایوالو کرنے میں۔ اور اسد کیسر صاحب یہ بھی سمجھتے ہیں کہ نہ صرف یہ کہ اسٹیبلشمنٹ سے بات ہونی چاہیے، بلکہ باقی جو سیاسی جماعتیں ہیں، خاص کر کے جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں، جس میں مولانا فضل الرحمان کی جماعت ہے، جماعت اسلامی ہے، اور ANP ور ہے، ان سب کی طرف بھی جو ہے وہ رابطے ہونے چاہیے۔ تو یہ عمران خان کی ڈیمانڈز ہیں، جس کے جواب میں جنرل صاحبان کی یہ ڈیمانڈ، یہ اپیل یا یہ دھمکی آپ کہہ سکتے ہیں سامنے آئی۔ بھی ذہن میں رکھیے کہ جنرل صاحبان کی جو یہ ڈیمانڈ ہے، یا ان کی جو دھمکی ہے، یا ان کی تھریٹ ہے، یہ ایک ایسے وقت میں عمران خان صاحب کو کنوے کی گئی ہے جب تحریک انصاف مسلسل گزشتہ 10 دنوں سے 9 یا 10 دنوں سے اپنی تحریک چلا رہی ہے، جس کا مین سلوگن اور نعرہ یہ ہے، گولی کیوں چلائی۔ اور دنیا بھر میں جہاں جہاں پاکستانی ایگزسٹ کرتے ہیں، وہاں یہ نعرہ جو ہے وہ عام زد عام عوام ہے کہ گولی کیوں چلائی۔ اس کے ساتھ ہی تحریک انصاف نے تو نہیں، لیکن پاکستانی جو کمیونٹیز ہیں، انہوں نے ایک دوسری کیمپین بھی شروع کی ہوئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کے جو پروڈکٹس ہیں، خواہ وہ سیمنٹ ہو یا عسکری بینک ہو یا ان کے اسکول ہوں یا ان کی بنی ہوئی کھاد ہو یا بسکٹس ہوں یا کارن فلیکس ہو یا ان کے پلاٹس ہوں، ان کا بائیکاٹ کیا جائے۔ اور یہ جو دوسری چیز ہے، اس سے پاکستان کے جو عسکری حکام ہیں وہ خاصے اسٹیٹ کے اوپر ہمیں پریشان نظر آتے ہیں۔ اچھا، اب یہ جو صورتحال ہے جہاں جنرل صاحبان کی یہ ڈیمانڈ عمران خان کو کنوے کی گئی ہے، اس ڈیمانڈ کو میں پازیٹیولی بھی دیکھتا ہوں اور میں اسے نیگیٹیولی بھی دیکھتا ہوں، اور میں اس کی ایک اسیسمنٹ جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں انگریزی میں کہ فرسٹ دا گڈ نیوز، تو پہلے اس کی پازیٹیو سائڈ پہ اگر ہم دیکھیں تو اس کی بات یہ ہے کہ ہم چند دن پہلے تک 72 گھنٹوں تک پہلے ہم بات کر رہے تھے اپنے ویلاگس کے اندر، مجھ سے زیادہ اور زیادہ لوگ بات کر رہے تھے، لیکن میں بھی بات کر رہا تھا کہ خطرہ یہ ہے کہ عمران خان کو قتل کیا جا سکتا ہے، ان کی پوائزننگ ہو سکتی ہے۔ قاسم سوری صاحب نے یہ کہہ دیا کہ ان کو یہاں سے پنڈی لے جا کے GH کے قریب ایک سیل میں بند کر دیا گیا ہے، ان کے چہرے کے اوپر کپڑا ڈال دیتے ہیں، ان کو بہت بری طرح سے ذہنی طور پہ ان سے تشدد یا اذیت کی جا رہی ہے۔ عمران ریاض صاحب نے یہ کہا تھا کہ ان کو خبر ہے کہ ان کو بہت جلدی
अडियाला जेल से कहीं और मुंतकिल किया जा सकता है। ये खबर भी थी कि उनको बलूचिस्तान में मच्छ जेल में मुंतकिल किया जा सकता है ताकि वहाँ पे उनकी मीटिंग्स ही बंद हो जाएं, ना वकला से मुलाकात हो, ना पार्टी लीडर्स के साथ मुलाकात हो, ना फैमिली के लोगों से मुलाकात हो। तो वो सारी सूरत हाल जो है वो चेंज हो चुकी है। अब आप देख रहे हैं कि इमरान खान की गुज़िश्ता चंद दिनों में अपने वकला के साथ भी मुलाकात हुई है, उनकी अपने पार्टी के लीडर्स के साथ भी एक से ज़्यादा दफ़ा मुलाकात हुई है, उनकी अपनी फैमिली के साथ भी एक से ज़्यादा दफ़ा मुलाकात हुई है, और गुज़िश्ता 24 घंटों में बहुत से और वर्कर्स के साथ मुलाकात हुई है। फवाद चौधरी साहब के साथ मुलाकात हुई है, कहते हैं शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ मुलाकात हुई है, उनकी शेख रशीद साहब के साथ मुलाकात हुई है। तो मुलाकातों का और विजिबिलिटी का एक सिलसिला है, और ये जितने इंडिपेंडेंट मुलाकाती हैं वो ये भी बता रहे हैं कि इमरान खान सेहत में ठीक लगते हैं, वो हाई स्पिरिट्स में हैं, वो किसी भी तरह कोई डिप्रेस, परेशान, डिसओरिएंटेड, कंफ्यूज जो है वो नहीं लगते। तो ये सारी पॉजिटिव चीज़ें हैं। इसके साथ ही अगर फवाद चौधरी साहब को और शाह महमूद कुरैशी साहब को इमरान खान को एक मैसेज देने के लिए डायरेक्टली इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से उन्हें एंगेज किया गया है, तो मैं इसे भी एक पॉजिटिव डेवलपमेंट समझता हूँ। यहाँ एक बहुत बड़ा झगड़ा ये है, असूली झगड़ा वो ये है कि जिस तरह से अफगान तालिबान ये कहते थे कि हमने काबुल की जो नुमाइंदा हुकूमत है, जो अमेरिकन की क्रिएशन है, हमने उससे बात नहीं करनी। हमने अगर बात करनी है, कोई रिजल्ट निकल सकता है, तो हमें एक्चुअल जो पावर है जो अफगानिस्तान को कंट्रोल करती है, और वो अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट है, अमेरिकन पावर है, हमें अमेरिका के साथ बात करनी है। और फिर बाद में आपने देखा कि जब डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट बने तो उन्होंने उनकी ये मुतालबा माना, जिसके नतीजे में अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज का इनखला हुआ। इमरान खान की भी असूली पोजीशन यही है कि चूंकि तमाम ताकत का महवर जो है पाकिस्तान के अंदर, जो सारा कंट्रोल है, सिस्टम है, रजीम है, वो चूंकि मिलिट्री का है, तो हमें मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ ही बात करनी है। तो अगर फवाद चौधरी साहब और शाह महमूद कुरैशी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से पैगाम लेके आते हैं और ये एक एंगेजमेंट का प्रोसेस आगे चलता है, ठीक है। देखने में ये जो डिमांड है जनरल साहिबान की बड़ी अब्रप्ट किस्म की लगती है, बड़ी सख्त लगती है, बड़ी मैक्सिमलिस्ट ये पोजीशन उनकी लगती है, अल्टीमेटम की इसकी शक्ल है। लेकिन ये एक प्रोसेस है, अगर ये प्रोसेस कंटिन्यू करता है तो ये एक बड़ी पॉजिटिव चीज़ है। अब इसमें वीकनेस क्या है? वीकनेस इसमें यह है कि हर नेगोशिएशन के अंदर मैक्सिमलिस्ट पोजीशन के बाद आप उस पर नेगोशिएट करते हैं, और आप एक सस्टेन्ड प्रोसेस होता है नेगोशिएशन का। अब तक हमने देखा यह है गुज़िश्ता तकरीबन 33 महीनों में, जब से रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ है 10 अप्रैल 2022 का, कि पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट नेगोशिएट नहीं करती, अपनी एक डिमांड रखती है, और अगर उसकी डिमांड ना मानी जाए तो चीज़ों को ख़राब कर देती है, उनको आगे ले जाती है। और जिस तरह से अभी हमने देखा कि 26 नवंबर 2024 का जो कत्ल आम हुआ इस्लामाबाद में, ये हरगिज़ नहीं होना चाहिए था। 9 मई 2023 का जो नाटक खेला गया वो भी नहीं होना चाहिए था। जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट की हैसियत ख़त्म कर दी गई, हाई कोर्ट को ख़त्म कर दिया गया, ये भी नहीं होना चाहिए था। अगर एक प्रोसेस होता सस्टेन नेगोशिएशन का बिटवीन इमरान खान एंड बिटवीन पाकिस्तान मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट, तो शायद हम इतनी बुरे जंक्शन के ऊपर और सूरत हाल इतनी ख़राब जो है वो ना होती। मैं इसे इस तरह से देखता हूँ, और मैं कई दफ़ा इसका पहले भी इजहार कर चुका हूँ, कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त अगर आप ग्राउंड रियलिटीज़ को देखें तो पाकिस्तान में 3 बड़ी सियासी ताकतें हैं। सबसे बड़ी जो सियासी ताकत है, जो बुनियादी तौर पे एक हथियारबंद सियासी जमात है, वो पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान के फ़ौजी जर्नल साहिबान हैं। ये पाकिस्तान की सबसे ताकतवर सियासी पार्टी है, जिसके हाथ में हर किस्म का ऑटोमेटिक वेपन भी है, और जिसके साथ दुनिया की इस्टेब्लिशमेंट भी खड़ी है। लेकिन इसके साथ जो सबसे बड़ी लोगों की सियासी जमात है, वो इमरान खान की जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, जिसके साथ करोड़ों लोग खड़े हैं, और जिसकी प्रेजेंस पाकिस्तान के जो 6 रीजन्स हैं, उनमें से कम 4 रीजन्स के अंदर, यानी पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा में, गिलगित बल्तिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में, और फिर कराची, बल्कि 5 रीजन्स के अंदर उसकी बड़ी प्रेजेंस है। मुझे तो अंडरस्टैंडिंग ये है कि बलूचिस्तान के अंदर भी उसकी बड़ी पॉपुलैरिटी है। तो ये पाकिस्तान की दूसरी बड़ी सियासी कुव्वत है, और दर हकीकत अगर डिजोर आप देखें, जो कानूनी उसकी हैसियत है, जो फैक्ट तो यानी डिफेक्टो तो पाकिस्तान मिलिट्री सबसे बड़ी सियासी ताकत है, लेकिन डिजोर पावर जो है, डिजोर पॉलिटिकल रियलिटी जो है, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। अब तीसरी सियासी ताकत जो है वो आसिफ अली जरदारी साहब की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। इसके बाद जितने भी सियासी धड़े हैं, जैसे नवाज शरीफ साहब की PMLN है, मौलाना फजल रहमान की जमात है, MQM है, ANP है, ये बिल्कुल इनकॉन्सिक्वेंशियल हो चुकी हैं, इनकी कोई बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं। ये वो ग्राउंड रियलिटी है जिसके अंदर इस सूरत हाल को मजीद हमें एनालाइज करने की ज़रूरत है। अब इमरान खान साहब ने ये जो सिविल डिसोबीडियंस की बात कर दी है कि अगर हमारी डिमांड्स नहीं मानी जाएंगी, जुडिशल कमीशन की, पॉलिटिकल प्रिजनर्स के रिहा करने की 13 तारीख को, तो हम 14 तारीख से एक सिविल डिसोबीडियंस की मूवमेंट लॉन्च कर सकते हैं, जिसमें वो ये भी कह रहे हैं कि हम अपील करेंगे दुनिया भर में पाकिस्तानी डायस्पोरा से, वर्कर्स से, कि आप अपनी रेमिटेंसेस पाकिस्तान कुछ अरसे के लिए ना भेजें, या उसको कम भेजें, कम से कम भेजें। तो सिविल डिसोबीडियंस जो है वैसे तो
شاید اس کا تاریخ میں پہلے بھی کوئی اس کی اگزامپل ملتی ہو، لیکن اس کو بہت شہرت ملی مہاتما گاندھی سے۔ موہن کرم چند گاندھی نے جب اپنی ایک تحریک کا آغاز کیا ساؤتھ افریقہ کے اندر اپارتھائڈ کے خلاف انہوں نے، تو وہاں سے جو اس کو مقبولیت ملی اس ٹرم کو سول ڈس اوبیڈینس کی، جس کو پھر بعد میں انہوں نے ہندوستان میں برطانوی سامراج کے خلاف انہوں نے استعمال کیا۔ لیکن عمران خان پہلے بھی سول ڈس اوبیڈینس کی ایک کال دے چکے ہیں 2014 میں، جب انہوں نے لوگوں کو کہا کہ آپ بجلی کے بل جو ہیں وہ نہ جمع کروائیں، اور بعد میں عمران خان نے خود اپنے بجلی کے بل جمع کروائے نواز شریف صاحب کے زمانے میں۔ تو عمران خان کی وہ جو سول ڈس اوبیڈینس کی کال تھی، اس کو کوئی نہ تو عوام نے کو بہت زیادہ لبیک اس وقت کہا، نہ وہ کوئی بہت زیادہ کامیاب ہو سکی تھی، اور ابھی بھی عمران خان نے کال دینے کی بات تو دے رہی ہے، لیکن مجھے تھوڑی سی اس پہ حیرانگی ہے کہ وہ کیوں سمجھتے ہیں کہ سول ڈس اوبیڈینس کی اس قسم کی جو کال ہے یہ کوئی بہت زیادہ اس کا امپیکٹ ہوگا، یہ بہت زیادہ یہ کامیاب ہو جائے گی۔ مجھے تھوڑی سی یہ بھی حیرانگی ہے کہ جنرل صاحبان نے اس کو بھی اپنی الٹیمیٹم کے اندر ڈالنا جو ہے مناسب سمجھا، لگتا ہے وہ بھی خاصے پرکلی ہیں بائی نیچر، اوور ریئیکٹ کرتے ہیں چیزوں کی طرف۔ جو اس کے ساتھ دوسری چیز ہے ریمیٹنسز کا، یہ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں، آپ میں سے بھی بہت سے لوگ یوٹیوب کے اوپر ٹویٹر پہ بار بار اس کا ذکر کرتے ہیں، میں سمجھتا ہوں اس کا ایک اسٹیٹسٹیکل انالیسس کرنا بہت ضروری ہے۔ میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ جو ریمیٹنسز کا جو میجر بلک ہے، جو سگنیفیکنٹ ریمیٹنسز ہیں جو میٹر کرتی ہیں، وہ پاکستان میں مشرق وسطیٰ کے ممالک سے آتی ہیں، جہاں پاکستانی محنت کش جو ہیں بہت مشکل سے اپنی زندگی گزارتے ہیں، پیٹ کاٹتے ہیں۔ دبئی کے اندر ہمارے ورکرز ہیں، دبئی میں ہیں، ابوظہبی کے مختلف علاقوں کے اندر ہیں، راس الخیمہ کے اندر ہیں، عمان میں ہیں، قطر میں ہیں، بحرین کے اندر ہیں، اور پھر سعودی عرب میں ہیں، اور بھی بہت سی جگہوں کے اندر ہے، جاپان میں ہے فار انسٹنس۔ اور یہ اکثر اوقات میں یہ ایک میل بریڈ ونر ہے جو اپنی بیوی بچے اس کے پاکستان میں ہیں، اس کے ماں باپ وہاں پہ ہیں، بہن بھائی ہیں، کزنز ہیں، یا اس نے پیچھے گھر بنانا ہے، اور اس کے لیے اس کو نہ صرف یہ کہ ان کی ضروریات پوری کرنے کے پیسے ہر مہینے بھیجنے ہوتے ہیں، بلکہ اس کو کنسٹرکشن، ریکنسٹرکشن، رینوویشن کے پیسے بھی بھیجنے ہوتے ہیں۔ اچھا، گزشتہ 2 سالوں میں بہت بڑی تعداد میں پاکستانی پروفیشنل کلاسز نے امیگریٹ کیا ہے پاکستان سے، اور ان میں سے بھی اکثر نے مشرق وسطیٰ کا رخ اختیار کیا ہے، کچھ ان میں سے آسٹریلیا، نیوزی لینڈ یا کینیڈا وغیرہ بھی گئے ہیں، جس سے پاکستان کی جو ریمیٹنسز ہیں اس میں بے انتہا اضافہ ہوا ہے۔ پاکستان کا جو رجیم ہے وہ اتنا ظالمانہ اور سفاکانہ ہے، سفاک ہیں کہ وہ خوش ہیں اس سے، مطلب بجائے اس کے کہ پریشان ہوں کہ پاکستان سے برین ڈرین ہو رہا ہے، وہ خوش ہیں کہ چلیں ہماری بجٹری سپورٹ اور پیسے ہمارے فارن ایکسچینج کے بڑھ گئے ہیں، اور وہ اس کو اپنی کامیابی کے طور پہ دیکھتے ہیں کہ لوگ ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ لیکن یہ ساری کی ساری جو سپلائی ہے، جس میں سے بہت کم میرا خیال ہے کہ پیسہ یا سرمایہ ایکسپیٹس کا یورپ سے یا نارتھ امریکہ سے آتا ہے، اور اگر آتا بھی ہے تو وہ بھی ان الاسٹک ہی ہوگا، بیکاز وہ ضروریات کو میٹ کرنے کے لیے آتا ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ کسی بھی پولیٹیکل اپیل کے اوپر لوگ اس پیسے کی ترسیل کو روک سکتے ہیں، بیکاز ان کے ساتھ ان کے گھروں کی اور خاندانوں کی جو امیجیٹ قسم کی ضروریات ہیں، یہ کوئی دل پشاوری کا پیسہ نہیں ہے، یہ کوئی اڑانے والا، گل چھڑے اڑانے والا پیسہ نہیں ہے کہ یہ ریمیٹنسز جو ہیں یہ اس طرح سے رک سکیں۔ تو بہرحال اس پہ عمران خان اور تحریک انصاف کو اس کا تھوڑا سا دیکھنے کی ضرورت ہے۔ جس چیز سے اس وقت پاکستان کے عسکری حکمران، چونکہ آج کل میں آٹومن ہسٹری جو ہے وہ بڑے غور سے پڑھ رہا ہوں، آٹومن ہسٹری ساری پڑھ رہا ہوں، تو یہ لفظ جو عسکری ہے یہ آٹومن ہسٹری میں بہت زیادہ اس کا استعمال ہوتا ہے۔ تو پاکستان کے عسکری حکمران جو ہیں وہ جس چیز سے زیادہ پریشان مجھے لگتے ہیں وہ اپیل ہے جس کا پاکستان تحریک انصاف سے تعلق نہیں ہے، جو پاکستانی ڈائسپوراز اور پاکستان کی جو ایک سول سوسائٹی ہے اس نے کی ہوئی ہے کہ ہمیں ان ریسپانس ٹو جو قتل عام کیا گیا ہے اسلام آباد میں، ہمیں پاکستان کے ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کی جو مصنوعات اور پروڈکٹس ہیں، جس میں سیمنٹ ہے، جس میں کھاد ہے، جس میں دودھ ہے، جس میں مکھن ہے، جس میں پانی ہے، جس میں پتہ نہیں کیا کچھ ہے، جس میں پیٹرول اسٹیشنز ہیں، ہمیں اس کا بائیکاٹ جو ہے وہ کرنا چاہیے۔ اچھا، اس کے اوپر ظاہر ہے کہ عسکری حکمران کی طرف سے خاصا، اور ان کے جو اپولوجسٹ ہیں یا ان کے جو ترجمان ہیں جو میڈیا میں بھی ہیں، سوشل میڈیا میں بھی ہیں، ان کی طرف سے بڑا ایک ریئیکشن اور رد عمل ہو رہا ہے کہ یہ بڑے ظلم ہے، زیادتی ہے، اس سے ملک کا نقصان ہوگا، پاکستان کا نقصان ہوگا، اور اس میں لوگوں کی پتہ نہیں کیا کچھ ہو جائے گا۔ جو اصل میں اس کو پولیٹیکلی انڈرسٹینڈ نہیں کیا جا رہا کہ لوگ کیا رہے ہیں۔ لوگ کہہ یہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں گولیاں مارتے ہیں، آپ ہمیں انسان نہیں سمجھتے، آپ ہمیں بلی کتا سمجھتے ہیں، آپ ہمیں جانور سمجھتے ہیں، کیڑا مکوڑا سمجھتے ہیں، آپ کو ہماری زندگی کی پرواہ نہیں ہے، آپ ہمیں انسان نہیں سمجھ رہے، ہمارے انسانی حقوق کی آپ کو پرواہ نہیں ہے۔ لیکن اس بائیکاٹ کے ذریعے پاکستان کے شہری جو نہتے ہیں، جن کے پاس ہتھیار نہیں ہے، جن کے پیچھے دنیا کی کوئی صہیونی یا ہندوستان کی طاقتوں کے پیچھے نہیں کھڑی، وہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ دیکھیے ہم بھی یہاں پہ ہیں، ہم ایگزسٹ کرتے ہیں، ہم مرے نہیں ہیں، ہم میٹر کرتے ہیں۔ ان ادر ورڈز، اگر آپ اس کی پولیٹیکل تشریح کریں تو یہ پاکستان کی جو بائیکاٹ کیمپین ہے، یہ امریکہ کے اندر بلیک لائیوز میٹر،
ब्लैक लाइव्स मैटर की कैंपेन के साथ ये रेजोनेट करती है। उस तरह की एक कैंपेन है और इसको उसी तरह से समझने की जरूरत है। Whereas this campaign has not been launched by पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, लेकिन अगर पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट एक डायलॉग और प्रोसेस ऑफ एंगेजमेंट के जरिए ओवरऑल ऑप्टिक्स को इंप्रूव करती है, तो जाहिर है जो ये डिमांड और गुस्सा है इसमें भी कमी आ सकती है। बाइकआउट के हवाले से एक पॉइंट और नोट कर लीजिए कि मैं समझता हूं कि ये जो बाइकआउट की अपील है ये दर हकीकत एक बहुत ही महज़ब, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड, बहुत ही शुस्ता, बहुत ही पीसफुल जो तरीका है एक प्रोटेस्ट को रजिस्टर करने का, और इकोनॉमिक से कहीं ज़्यादा इसका जो इम्पैक्ट है वो मॉरल है, इखलाकी है, पॉलिटिकल है। ये कैंपेन, इसमें लोगों ने जो वीडियोस बनाई, जो स्टेटिस्टिक्स शेयर किए, जो उनकी ट्वीट्स हैं, वो ये भी शो करते हैं कि, और जो भी सारा वो डाटा शेयर कर रहे हैं उससे पता चलता है कि पाकिस्तान की मईशत में पाकिस्तान के मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स और सरकार के, यानी मिलिट्री तो है स्टेट है, स्टेट की इंट्रूजन और पेनिट्रेशन जो है वो कितनी ज़्यादा है। इसको कभी इस तरह से देखा ही नहीं गया, यानी इनको स्टेट एंटरप्राइजेस समझा ही नहीं गया। और जब किसी भी इकोनॉमी के अंदर स्टेट एंटरप्राइज की परसेंटेज इतनी ज़्यादा होती है तो वो इकोनॉमी ऑटोमेटिकली तौर पे अनकम्पैटिटिव हो जाती है। अब अनकम्पैटिटिव क्यों होती है? क्योंकि जो उनके दूसरे सिविलियन काउंटर पार्ट्स हैं उनके मुकाबले में ये जो मिलिट्री इंस्टीट्यूशंस हैं, इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशंस हैं, ये एक अनफेयर एडवांटेज एक्सरसाइज करते हैं। वैसे भी स्टेट के इंस्टीट्यूशंस अनफेयर एडवांटेज एक्सरसाइज करते हैं, खा वो PIA क्यों ना हो, लेकिन मिलिट्री इंस्टीट्यूशंस खास करके अनकम्पैटिटिव, उनको एक एज होता है। एग्जाम्पल मैं आपके सामने बड़ी ज़बरदस्त किस्म की रख देता हूँ। DHA जो पिंडी इस्लामाबाद में करोड़ों लोग रहते हैं, वो जरा देखें DHA पिंडी इस्लामाबाद कहाँ बने। अगर आप रियल एस्टेट की कोई जाके गूगल करें समझने के लिए कि रियल एस्टेट की में सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर क्या है, तो आपको मिलेगा लोकेशन, लोकेशन, लोकेशन। तो रावलपिंडी इस्लामाबाद का जो DHA है उसके एक तरफ तो GT रोड है, ग्रैंड ट्रंक रोड, दूसरी तरफ इस्लामाबाद एक्सप्रेसवे है। और फिर जब यहाँ पे इस किस्म की सोसाइटीज़ बनती हैं DHA की तरह की, तो फिर सरकार का पैसा खर्च करके, हुकूमत का पैसा खर्च करके बेहतरीन सड़कें, एक्सेस रोड जो हैं वो प्रोवाइड की जाती हैं। और आप देखें कैसे मार्केट्स बनती हैं, सब चीज़ें बनती हैं। इसके मुकाबले में जो प्राइवेट लैंड डेवलपर है, जैसे बहरिया है जो सबसे बड़ा, सबसे एफिशिएंट लैंड डेवलपर है, उसको देखें कहाँ मीलों मील दूर जाके ज़मीन लेनी पड़ती है। वो बहरिया 7-8 जो है वो कहाँ बनाए हुए हैं, वो बहरिया एनक्लेव जो है वो कहाँ बनाया हुआ है, और वो कितनी मेहनत करते हैं, और ये कितनी कम मेहनत करके ये अपनी लैंड डेवलपमेंट जो है वो कर लेते हैं। तो दिस एक्चुअली मेक्स एन इकॉनमी अनकम्पैटिटिव, जो इसका एक बहुत बड़ा एस्पेक्ट है जो भी बड़ा खुल के एक्सपोज हो रहा है। फॉर्मेशन कमांडर्स की मीटिंग और ISPR की जो प्रेस स्टेटमेंट है उसकी तरफ चलने से पहले मैं क्विक एनालिसिस आपको देना चाहता हूं कि जनरल आसिम मुनीर तमगा इम्तियाज मिलिट्री इमरान खान के साथ जो नेगोशिएशन करना चाहते हैं, जिन टर्म्स एंड कंडीशन पे शुरू से जो करना चाहते हैं, मुसलसल हम सुनते हैं, उसमें बुनियादी डिफेक्ट क्या है। इस नेगोशिएशन स्टाइल को अगर आप देखें, इस अल्टीमेटम को, तो आपको ऐसा लगता है कि जनरल आसिम मुनीर जो है वो ये समझते हैं कि मैं एक जीती हुई फौज का जर्नल हूँ और इमरान खान जो है वो एक हारी हुई फौज के जर्नल है। यानी एक खालिस्तान जो एक सिपाहियाना या एक सोल्जर के लेंस से वो सूरत हाल को देख रहे हैं, वो ये भूल ही गए हैं कि वो जनरल सैम मानेकशॉ नहीं है यहाँ पे, ना इमरान खान जनरल उबैदुल्लाह नियाजी हैं जिनकी फ़ौज ने कोई सरेंडर कर दिया है। और अगर उनको इस किस्म की जंग लड़नी है जनरल आसिम मुनीर को, तो उनको हिंदुस्तान की फ़ौज से लड़नी चाहिए, या अफगान तालिबान से लड़नी चाहिए, या ईरान से लड़नी चाहिए, किसी और फ़ौज से लड़नी चाहिए। इमरान खान किसी भी फ़ौज के जर्नल नहीं है। इमरान खान एक सबसे बड़ी सियासी जमात के फाउंडर लीडर हैं जिनके साथ करोड़ों लोग खड़े हैं। उनके पास कोई फ़ौज नहीं है हथियारबंद, उनके पास कोई गुरिल्ला मूवमेंट नहीं है, उनके पास कोई TTP नहीं है, उनके पास कोई मुफ्ती बानी नहीं है, उनके पास कोई अफगान तालिबान नहीं है। वो तो एक डेमोक्रेटिक बहुत बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है जिसका पूरा नेगोशिएशन का स्टाइल जो है वो बिल्कुल मुख्तलिफ है। और अब आपने इस सियासी जमात को बहुत से शहीद भी दे दिए हैं। जब आप सियासी जमातों को शहीद देते हैं तो सियासी जमातें आपके इस ऑनस्लॉट से कमज़ोर नहीं होती, अगर आप तारीख में देखें, बल्कि सियासी जमातें शहीदों को लेके उस नैरेटिव और उस कहानी से और ज़्यादा ताकतवर हो जाते हैं। तो जनरल आसिम मुनीर का जो ये स्टाइल है अल्टीमेटम देने का और नेगोशिएशन करने का, ये बिल्कुल एक फेल्ड किस्म की स्ट्रेटजी है। और इसके दो कॉन्सिक्वेंसेस निकलते हैं पाकिस्तान के लिए। एक कॉन्सिक्वेंस ये है कि ज़ाहिर है अगर आप प्रसेस करते हैं कि आपने नेगोशिएशन मीनिंगफुल डायलॉग करना ही नहीं है सबसे बड़ी सियासी जमात से, तो फिर जो सियासी जमात फेल्ड लगेगी। और खैबर पख्तूनख्वा की हद तक मुझे बहुत ज़्यादा ये परेशानी है कि बहुत बड़ी तादाद में नौजवान इस मुल्क में, वैसे ही आपको पता है जो परसेंटेज है वो 65% पॉपुलेशन जो है उसकी उम्र 35-36 बरस से कम है। इसका मतलब है कि 14-15 बरस से लेके 35-36 बरस तक का जो परसेंटेज है पॉपुलेशन का वो बहुत ज़्यादा है। तो वो जो नौजवान हैं वो ये महसूस करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनकी एस्पिरेशंस को या उनके गुस्से को
ایمبوڈی نہیں کرتی، مینیفیسٹ نہیں کرتی. اس کا مطلب ہے کہ وہ نئے ایسے پلیٹ فارمز ڈھونڈیں گے جہاں وہ اپنے جذبات کا اور طرح سے ایکسپریشن کر سکتے ہیں. اس کا مطلب ہے والیٹیلیٹی اور وائلنس میں اضافہ ہوگا ایز اے ریزلٹ آف دی جو سٹائل ہے نیگوسیشن کا جنرل عاصم منیر صاحب کا. اب اس ساری بگر پکچر کے اندر 2 ڈیولپمنٹس اور ایڈ کرتے ہیں. ایک فارمیشن کمانڈرز کی میٹنگ اور ISPR کی سٹیٹمنٹ، اور دوسرا PTA کے چیئرمین اور شہزادہ فاطمہ خواجہ جو ہیں ان کی پاکستان کی سینٹ اسٹینڈنگ کمیٹی کے سامنے بریفنگ. جو فارمیشن کمانڈرز ہیں اس کی جو پریس سٹیٹمنٹ ایشو کی گئی ہے، ظاہر ہے فارمیشن کمانڈرز بیچارے چیف کے سامنے آ کے بول تو کچھ نہیں سکتے. ان کو بلایا اس لیے گیا کہ تاکہ چیف کے جو اقدامات ہیں، ایکشن ہیں 26 نومبر کے، ان کو ایک سپورٹ ملے فوج کے اندر سے. تو چیف کی پوزیشن کو اسٹرینتھن کرنے کے لیے یہ فارمیشن کمانڈرز کی میٹنگ کی گئی ہے. لیکن جو سٹیٹمنٹ ایشو کی ہے وہ بڑی عجیب و غریب قسم کی ہے. سٹیٹمنٹ یہ کہتی ہے کہ جو لوگ فوج آئی آرٹیکل 245 کے تحت بلڈنگز کا دفاع کرنے کے لیے، اور جو فورن ڈگنیٹریز یعنی بیلاروس کے جو پریزیڈنٹ اور ان کی ٹیم ہے ان کا جو ڈیلیگیشن تھا اس کا دفاع کرنے کے لیے. اور یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ فوج نے کیا فوج نے وہاں گولی چلا دی، کیا وہاں لوگ مر گئے. لیکن پھر اس کے بعد یہ سٹیٹمنٹ یہ کہتی ہے کہ جو لوگ یہ رومرز پھیلا رہے ہیں کہ وہاں پر اتنی لاشیں گری ہیں اور فلان چیز یا اس کو جو بھی کر رہے ہیں، وہ در حقیقت فوج میں اور عوام کے درمیان بدگمانی پیدا کریں. یہ اتنے گھسے پٹے قسم کے جملے ہیں جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. لیکن کیا اس وقت کوئی بھی ذی شعور شخص پاکستان میں یا دنیا بھر میں ایگزسٹ کرتا ہے جسے یہ نہ پتہ ہو، اس کا ادراک نہ ہو کہ 26 نومبر 2024 کو شام کے بعد سے مسلسل متواتر اسلام آباد کی جناح ایونیو میں سنائپر فائر ہوتا رہا جو فوج کے سنائپرز نے کیا، جس کے نتیجے میں کم از کم بھی 100 سے زیادہ لوگوں کو، انتہائی کنسرویٹو ایسٹیمیٹ اگر آپ کر لیں جو انڈیپینڈنٹ اردو کی سٹوری ہے، تو 100 سے زیادہ لوگوں کو گولی لگی. اور یہ بہت بڑی انڈر سٹیٹمنٹ ہے. اور 12 تو کنفرمڈ آپ کے سامنے ڈیڈ باڈیز تو تحریک انصاف نے ان کے نام اور تصویریں ایشو کر دی ہیں. ایکچوئل ڈیتھ ٹول جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. ہماری انڈرسٹینڈنگ ہے کہ 100 سے کم از کم زیادہ ڈیتھ ٹول ہے اور سینکڑوں لوگوں کو گولی لگی ہے. انڈر دی سرکمسٹانسز ایک ریسپانسبل انسٹیٹیوشن جو چاہتا ہے کہ اس کی ٹرسٹ ہو، لوگ اس کی بات پہ اعتبار کریں، جب وہ اس قسم کی مس لیڈنگ سٹیٹمنٹ ایشو کرتا ہے اور باقی لوگوں کو وارن کرتا ہے کہ آپ جھوٹ نہ بولیں، تو اس ادارے کی اپنی اہمیت، اس کا ٹرسٹ اور اس کی کریڈیبلٹی میں کو کتنا دھچکا لگتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ناقابل بیان اس کو، ناقابل تلافی اس کو جو ہے یہاں پہ ISPR کو نقصان ہو رہا ہے اس قسم کی سٹیٹمنٹس ایشو کرنے سے. اب اس کے ساتھ آپ دیکھیں کہ پاکستان کی اسٹیٹ منسٹر فار انفارمیشن اینڈ براڈ کاسٹنگ شہزادہ فاطمہ صاحبہ، ساتھ ان کے جناب PTA کے چیئرمین جناب حفیظ الرحمان صاحب سینٹ اسٹینڈنگ کمیٹی کے سامنے پیش ہوتے ہیں، جہاں پہ شہزادہ فاطمہ صاحبہ یہ کہتی ہیں کہ ہم پیکا جو ایکٹ ہے 2016 کا امینڈڈ ایکٹ، اس میں مزید ہم نے امینڈمنٹ کرنی ہے تاکہ فیک نیوز کا راستہ روکا جا سکے. پہلے تو یہ جو پیکا ایکٹ 2016 کا ہے، پچھلے 8 سال میں اس میں پتہ نہیں کتنی دفعہ امینڈمنٹ ہو چکی ہے، اور اب اس میں مزید امینڈمنٹ اس لیے کرنی ہے کہ فیک نیوز. تو فیک نیوز کو کہیں ڈیفائن نہیں کیا گیا کہ فیک نیوز کا کیا مطلب ہے. کہ ISPR نے جو پریس سٹیٹمنٹ ایشو کی ہے، اس سے بڑی فیک سٹیٹمنٹ جو تو کوئی ہو نہیں سکتی. تو کیا اس کا راستہ روکیں گے آپ؟ کیا روکیں گے؟ اچھا، اب جنرل صاحب نے وہاں پہ فرمایا کہ پاکستان کے اندر وہاں پہ خاصے ایکسپرٹس اور بھی موجود تھے، تو جنرل صاحب نے فرمایا کہ پاکستان میں انٹرنیٹ بالکل ٹھیک چل رہا ہے. اس پہ وہ تمام لوگ جو کبھی زندگی میں مسکرائے نہیں تھے، اور جنرل صاحب کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کو دیکھ کے کبھی بھی کوئی نہیں مسکرایا، لیکن وہاں پہ ڈاؤن کی سٹوری ہے کہ تمام لوگ جو ہیں ان کو اپنی ہنسی اور اپنی مسکراہٹ کنٹرول کرنا جو ہے ان کے لیے خاصا مشکل ہو رہا تھا. جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے کہا کہ میں گزشتہ 15-20 دنوں سے دنیا کی تاریخ کو ریوزٹ کر رہا ہوں. پچھلے 2000 سال کی جو ہسٹری ہے، رائز اینڈ فال آف پولیٹیکل پاورز، اس کو میں دیکھ رہا ہوں. وہاں پہ میں بار بار یہ پیٹرن دیکھ رہا ہوں کہ جب کوئی پولیٹیکل آرڈر اور سسٹم تباہی کے آخری دھانے کے اوپر کھڑا ہوتا ہے، جو بالکل فیل ہو گیا ہوتا ہے، جب اس کو کوئی فیوچر نہیں ہوتا، وہاں اس قسم کی تمام چیزیں کی جاتی ہیں جس قسم کی پاکستان میں کی جا رہی ہیں. فار انسٹنس ایک جملہ اور میں کہوں تو سچویشن آپ کو اور کلیئر ہو جائے گی. سوشل میڈیا پاکستان کی نوجوانوں کو اور یوتھ کو، خاص کر کے ٹویٹر، وہ ان کو ایک ایکسپریشن دیتا ہے جہاں وہ اپنے ایموشنل کیتھارسس کرتے ہیں، اپنا غصہ، اپنے جذبات کو ٹھنڈا کر لیتے ہیں. وہ کسی کو گولی نہیں مار رہے، پتھر نہیں مار رہے، شوٹنگ نہیں کر رہے، بم نہیں پھاڑ رہے، وہ صرف اپنے غم و غصے کا وہاں پر اظہار کرتے ہیں الفاظ کے ذریعے. جس از اے ورلڈ وار. اگر آپ اس کے ساتھ بھی برداشت نہیں کر سکتے تو جو ایکچوئل پھر اس کے کانسیکوینسز ہوں گے وہ بہت زیادہ خطرناک ہوں گے. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. تھینک یو.